अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाजरीन, जब भी कभी सियासत और मज़हब के इम्तज़ाज की बात हो, जब भी कभी मसल की हम आहंगी, रवादारी और भाईचारे की बात हो, तो एक शख्सियत बहुत नुमायाँ नज़र आती है, साहबज़ादा हाफ़िज़ मोहम्मद अमजद। आप उलमा मशाइख विंग मुस्लिम लीग नून के सदर हैं और मरकज़ी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी मरकज़ी उलमा कौंसिल। आइए मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना, कैसे हैं आप साहबज़ादा साहब? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। आज बिल आखिर आप हमारे हाथ लग ही गए। अरसे से मुलाकात ख्वाहिश थी कि आपसे ये प्रोग्राम करें और आपकी जो शख्सियत में एक जो मोहब्बत का पहलू है, एक पेशेंस है, एक रवादारी है, एक मिलनसारी जो है, ये हमारी जो बहुत बड़ी ज़रूरत है आज जो मसल की फ़िरका वाराना हम आहंगी और पॉलिटिक्स में भी तहम्मुल और बर्दाश्त और बुर्दबारी की जो ज़रूरत है, आपकी शख्सियत में ये चीज़ें माशाल्लाह बहुत बदरजा उत्तम मौजूद हैं। तो ये एक बड़ी लड़ाई मार कुटाई वाला जो हमारा एक पूरा बैकग्राउंड रहा है, ख़ास तौर पे मज़हबी हवाले से उलमा में भी जो एक तशद्दुद का अंसर आया, तो आप किस तरह इन सब चीज़ों से बच पाए? बहुत शुक्रिया, ये आपकी शफ़क़त है कि आपने वक़्त निकाला और मुझ नाचीज़ से आज मौका दिया कि मैं आपको अपने बारे में कुछ आगाह कर सकूं। बिल्कुल सही बात आप फरमा रहे हैं कि बदकिस्मती से एक ज़माना रहा है जब अदम बर्दाश्त और टॉलरेंस बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। लेकिन ये आप यूँ समझे कि मुझे घर से मेरे वालिद मोहतरम शेखुल हदीस हज़रत मौलाना हाफ़िज़ मोहम्मद सिद्दीक़ रहमतुल्लाह अलैह उनकी तरबियत का ये असर था कि उन्होंने इस्लाम का जो असल मिजाज है, बर्दाश्त, मोहब्बत, रवादारी और एक दूसरे के लिए खुला दिल रखना, फ़राख दिली के साथ पेश आना, तो ये उनकी तरबियत का मुझ पे बहुत ज़्यादा असर था। चूँकि उनके यहाँ वो उम्मत समझते थे, मसलकों पर वो बहुत कम बिलीव करते थे। वो फरमाते थे कि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें उम्मत बनाकर यहाँ पर हमारे लिए एक उम्मती का पैगाम लेकर आए हैं। तो हमने ऐसे जो अदम बर्दाश्त वाले जो रवैये हैं उनको किस तरह ख़त्म करना है कि हम अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें और एक दूसरे के लिए बाहमी एहतराम, भाईचारे का जो इस्लाम का अजीम आफाकी पैगाम है उसका अमली नमूना बनकर हम पेश करेंगे, तो यकीनन वो जो लोग हैं जो इससे फ़ायदा उठाते हैं उनका रास्ता भी रुकेगा और मुआशरे में बर्दाश्त और मोहब्बत और भाईचारा भी पैदा होगा। साहबज़ादा साहब, ये फरमाइए कि आपकी पैदाइश फैसलाबाद की है या किसी और शहर? मेरी पैदाइश बेसिकली शखुपुरा की है। मेरे निनहाल शखुपुरा में थे, तो वहाँ मेरे नाना एक्सियन थे वापडा में, तो वहाँ मेरी पैदाइश है। रमज़ानुल मुबारक की 27 तारीख़ थी। तो अल्लाह ताला ने मेरे वालिद साहब कुरान मजीद रमज़ानुल मुबारक में मुकम्मल किया था, तो अल्लाह ताला ने उनके यहाँ मेरी पैदाइश हुई। तो मुझे याद है कि मेरे नाना ने जब वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह को बतलाया कि अल्लाह ने आपको बेटा दिया है, तो वो तरावियाँ मुकम्मल हुई थी, तो उन्होंने दुआ की, उन्होंने कहा सब हाथ उठाओ, अल्लाह इसको हाफिज़ और आलिम बनाए। तो मैं ये समझता हूँ कि वो उनकी दुआओं का नतीजा है कि आज अल्लाह ताला ने आपको हाफिज़ भी बनाया और आलिम दीन भी बनाया और एक मुस्बत शख्सियत आपको एक अता की। साहबज़ादा साहब, ये फरमाइए कि जो बचपन होता है वो सबका बड़ा मज़ेदार होता है, दिलचस्प होता है। वो एक मजहबी मदरसे में पढ़ने वाला बच्चा हो, आम स्कूल में पढ़ने वाला बच्चा हो या गली मोहल्ले में खेलने वाला बच्चा जो इवन स्कूल में ना भी जाए, आपका बचपन कैसा था? बिल्कुल आम बच्चों जैसा, जिस तरह आम बच्चे शरारती भी होते हैं और अपने बचपन की वो सारी जो कबाहतें बच्चों में होती हैं वो भी थी, और मदरसे ना जाना और उस पर पिटाई होना, सबक ना याद करना, इस पे पिटाई होना, और जितने बच्चे शरारतें करते हैं वो हम में बदरजा अतम ज़्यादा मौजूद थी। और वो बचपन की वो यादें अब भी याद आती हैं। कभी किसी के साथ क्रिकेट के मैदान में लड़ाई हो जाना, कभी
کسی کک لگا کے فٹ بال کو کسی کے گھر میں پھینک دینا اور کسی دوست کی جو ہے پٹائی بھی کرنا یا خود مار کھانا، یہ ساری چیزیں موجود تھی ہم میں۔ کوئی کھیل وغیرہ بھی کھیلتے تھے؟ کرکٹ کا میں بہت شوقین رہا ہوں اچھا، اور اب تک ہوں۔ بالر تھے یا بیٹسمین؟ میں بیٹسمین زیادہ، بیٹنگ پسند کرتا تھا اور بیٹنگ بھی اچھی اننگ کھیلتا تھا۔ اچھا، تو کس طرح کے بالر کو زیادہ ایزیلی کھیل لیتے تھے؟ میں ویسے فاسٹ بالر کو اتنا اچھے طریقے سے نہیں کھیلتا تھا، اسپن بولنگ پہ پھر میں اچھے شاٹس لگاتا۔ اچھا، شادی کے بندر میں کب بندھے؟ شادی ڈوگر صاحب میری اپنے گھر میں سب سے پہلے ہوئی ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ سن 2000 میں 98 میں فارغ ہوا، تو سن 2000 میں والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ امریکہ تشریف لے جا رہے تھے کسی کانفرنس کے سلسلہ میں، تو انہوں نے میرے جب فارغ ہوا تو ہمارے پیر و مرشد تھے حضرت سید نفیس الحسینی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، لاہور میں آپ جانتے ہیں کریم پارک میں بہت بڑی شخصیت ہے، تو مجھے ان کے پاس لے گئے، بیعت کروایا، تو فرمانے لگے کہ میں امریکہ جا رہا ہوں، تو یہ عالم بن گیا ہے تو اس نے میری جگہ پہ بیٹھنا بھی ہے، جمعہ پڑھانا ہے، تو انہوں نے آپ اس کو بیعت فرما لیں اور اس کے لیے دعا بھی فرمائیں۔ انہوں نے کہا آپ یہ پہلے بتائیں اس کی شادی ہوئی ہے یا نہیں؟ انہوں نے کہا نہیں شادی نہیں ہوئی ابھی۔ انہوں نے کہا پہلے اس کی شادی کریں، میں ابھی بیعت کرتا ہوں، اس کے بعد اس کو آپ نشست پہ بٹھائیں۔ تو وہ لکیلی میری سنی گئی سب بھائیوں میں پہلے، تو والد صاحب نے، وہ میرے ماموں کے ہاں نسبت چل رہی تھی بات، تو وہاں پھر وہ آپ سمجھیں کہ حضرت کی بات میرے لیے اس طرح تھی، نعمت غیر مترکبہ ثابت ہوئی۔ تو کیا حضرت ویسے بہت پہنچی ہوئی ہستی تھے، ان کو لگ رہا تھا کہ آپ کی اگر شادی میں تاخیر ہوئی تو کوئی پرابلم ہو جائے گا؟ دیکھیں آپ تو ان کو بہت زیادہ مانتے ہوں گے پھر۔ یہ دیکھیں بزرگوں کی باتیں، حکمت اس میں پوشیدہ ہوتی ہے۔ ایمان مکمل ہوتا ہے اور وہ نکاح کے بعد ہوتا ہے۔ آپ کی نظر پاک ہونا، آپ کا باطن اور ظاہر پاک ہونا، یہ خاص طور پہ ایک دین کے طالب علم کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو وہ اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ آپ کا بھانپ لیتے ہیں کہ اس کو پاکیزگی کیسے اس کو ملے گی اور آسودگی کیسے ملے گی، اور یہ اپنے والد کا جانشین صحیح معنوں میں کب بنے گا جب یہ مکمل اسلام کے دھارے میں اور اسلام کی سنت کو زندہ کرے۔ ویسے وہ پیر صاحب کے ساتھ آپ نے کوئی ان کو پہلے سے کوئی میسیج تو نہیں کیا، ملی بھگت سے تھے سب کچھ؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، وہ تو بڑے اللہ والے تھے، ہم تو ان کے سامنے جرت بھی نہیں کرتے تھے۔ ہمارے والدین ان کا احترام بڑا کرتے تھے۔ حضرت بہت بڑی ہستی تھے، آپ تو انہیں جانتے ہیں کہ کاتب بھی تھے وہ، اور بڑی خوبصورت۔ اچھا، اس شادی جو آپ کی ہوئی اس میں آپ کی پسند شامل تھی؟ کہہ لیں آپ، بالکل۔ یا کو مسلط کیے گیا؟ نہیں، بالکل۔ میں ویسے لو میرج کا قائل ہوں، اسلامی طریقے سے بھی اس کی اجازت ہے، تو بالکل کہ ارینج ہوئی، ارینج ہی ہے، لیکن میری پسند بیچ میں شامل تھی۔ یہ ناظرین کے لیے بہت بڑا ایک میسج ہے کہ اسلام میں کوئی جبر نہیں ہے کہ آپ نے کوئی، بلکہ حکم ہے میرا خیال کہ مطلب ایک دیکھ لینا چاہیے، سمجھ لینا چاہیے، پرکھنا چاہیے، ایک دوسرے کو پہچانیں، دیکھیں۔ تو یہ اصل چہرہ ہے ہماری مذہبی تعلیمات کے حوالے سے۔ یہ جو زبردستی جو مسلط کر دیے جاتے ہیں ساری زندگی کے لیے، میرا خیال ایسا تو اسلام میں اس طرح نہیں ہے۔ بالکل نہیں ہے، اسلام بڑا ہی کھلا مذہب ہے اور بڑا ہی اس میں لڑکے اور لڑکی دونوں کو حق دیا گیا ہے کہ انہوں نے لائف پارٹنر بننا ہے، ان کا مزاج وہ ہم دیکھیں اور ظاہری خوبصورتی کو بھی دیکھیں۔ یہ تو نہیں ہے کہ وہ بیچارے جو ہے ایک دوسرے پر مسلط کر دیے جائیں اور پھر وہ ساری زندگی برداشت کے فارمولے پر عمل کرتے کرتے، لیکن وہ کبھی برداشت ٹوٹ بھی جاتی ہے۔ اس لیے شریعت نے جو حق دیا ہے بیٹیوں کو بھی بیٹوں کو بھی کہ وہ پسند کریں اور انہوں نے لائف گزارنی ہے، اور وہ بہتر لائف ہوتی ہے جو ہم آہنگی کے ساتھ اور ایک دوسرے کو سمجھنے کے ساتھ گزاری جائے۔ تو میرے خیال میں شریعت میں اس کو کوئی پابندی نہیں ہے، یہ ہمارے کچھ لوگوں کی ذہنی اختراع تو ہو سکتی ہے، لیکن شریعت میں اس میں کوئی قدغن نہیں۔ یہ ناشتے کی میز پر موجود ہیں، اور یہ جو ناشتے کی میز ہے، یہ جو دسترخوان ہے، یہ فرش پر ہے، اور بالکل ایک مذہبی جو انداز ہوتا ہے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ 2 صاحبزادے اور ایک صاحبزادی زینب اس وقت موجود ہیں ہمارے ساتھ، ان سے پاپا کے بارے میں جانیں گے کہ صاحبزادہ حافظ محمد امجد
अपने बच्चों के साथ कैसे हैं। बेटे, पापा कैसे हैं? बहुत अच्छे। बताओ, शाबाश। बाबा आपको कैंडीज लेके देते हैं? इधर मुझे बताएं ना, अंकल को तो। पापा कैंडीज लेके देते हैं? आपकी पसंद की चीज़ें लेके देते हैं? चॉकलेट पूछे। क्या क्या लेके देते हैं? चॉकलेट लेके देते हैं। मारते भी हैं आपको? मारते बाबा? नहीं मारते। पापा मारते हैं? बताओ ना। नहीं। चलो। अच्छा, चले कोई बात। अब्दुल्ला, वैसे तो काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं, लेकिन एक चीज़ मुझे इनकी ये अच्छी लगती है कि अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए, यानी कि कोई मसला आ जाए, तो ये उनको इस्लामिकल तौर पे उसको आराम से हल कर देंगे। मज़हब की रोशनी में हाँ जी, समझाते हैं और हाँ मसले जी, को हल कर देते हैं। हाँ जी, आपकी ख्वाहिशें पूरी करते हैं? आपको ज़रूरतें आपकी पूरी हाँ करते जी, हैं? वो तो पूरी करते हैं। प्यार करते हैं या ज़रा बड़े सख्त हैं, मारते हैं? नहीं, प्यार भी करते हैं, सख्त भी हैं। पापा तो बहुत अच्छे हैं बहुत अच्छे हैं। जी। कैसे अच्छे? क्या चीज़ ला के देते हैं? मतलब वो हर चीज़ कर दे, जो वो हर चीज़ पूरी कर देते हैं, मतलब जो हमारी ख्वाहिश होगी वो हमेशा पूरी कर देते हैं, तो इसी वजह से कहते हैं पापा बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, आज ज़ैनब ये बताएं, आपसे ज़्यादा प्यार कौन करते हैं? मामा डांटती रहती है। मामा डांटती रहती हैं। हाशिम से ज़्यादा प्यार करती हैं? चलें जी, हम अपनी बहन से गुजारिश करेंगे जी, ये ज़ैनब से भी प्यार किया करें, ये बड़ी परेशान हैं और ये इन्होंने बरमला कहा है कि हाशिम से आप ज़्यादा प्यार करती हैं और इनसे कम प्यार करती हैं। तो ये देखेंगे, ये बड़ी ज़्यादा बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम पैदा हो जाएगा। असल में आप भी माशाल्लाह, बेटी आपकी भी है जी, मेरी दो बेटियां माशाल्लाह। तो और मेरे बेटियां साथ बहुत ज़्यादा अटैच हैं, बाप के ज़्यादा करीब होते बाप के बहुत ज़्यादा करीब। और बेटे जो हैं वो माँ के ज़्यादा हाँ। करीब होते हैं। सही। तो ये ज़ैनब ने आज जो हमारे मुआशरे का अलमिया वो बयान किया। अच्छा, आप सब आप अपने बच्चों के हवाले से कुछ कहें, आपका वक्त कैसे गुजरता है इनके साथ, और वो वक्त जो बच्चों के साथ गुजरे, घर में गुजरे, वो कैसा लगता है? वैसे तो जो सच्ची बात ये है कि मेरा वक्त बच्चों के साथ पिछले लास्ट जो अशरा गुजरा नहीं, इतना इनके साथ मैं वक्त गुजार सका। दिन रात हमने पूरे मुल्क में, आपके इलम में है, टॉलरेंस के लिए कॉन्फ्रेंसों में जाना, वहाँ पे लोगों को बिठाना और फिर उनके साथ बात करना, ये बड़ा मुश्किल एक सब्जेक्ट था। और आपके तो सामने है वो सारी चीज़ें कि जब उरूज पर थी ये दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी, तो मैं उन दिनों में दिन कहीं था, रात कहीं था, तो मैं बच्चों को प्रॉपर वो टाइम दे नहीं सका। तो लेकिन मैं बच्चों को बिल्कुल एक वो जो टिपिकल वालिदैन होते उस तरह नहीं है, जो ये खाना चाहें, जाना चाहें, जो ये करना चाहें, मैं बिल्कुल करता हूँ। बल्कि इनकी वालदा थोड़ी सी इन पर सख्ती करती है, तो मेरी सख्ती होती है सिर्फ नमाज के मामले में, और या इन्होंने होमवर्क नहीं किया या स्कूल के मसाइल जो हैं उस पर मैं थोड़ी सी सख्ती, वो भी। हाफिज़ साहब, एक तो आपने बताया कि आप अपने वालिद मोहतरम की उनकी दुआ के नतीजे में भी आप आलिम दीन बने और हाफिज़ बने। आप में ख़ुद भी ये शौक़ पैदा हुआ, कब आपने महसूस किया कि आप में मजहबी रुझानात हैं? बेसिकली डॉक्टर साहब, मेरे चूँकि वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत थे और मज़हब के हवाले से भी अल्लाह ताला ने उनको बहुत सारे उलूम अता फरमाए हुए थे और बड़े चंद उलमा में से एक थे। तो चूँकि बेसिकली घर का माहौल एक दीनी घराना था, मजहबी घराना था, और वालिद साहब की जो सोहबत है उसका भी असर था, और इन चीज़ों का मेरी तबीयत पर फिर गहरा असर हुआ और मुझे ये शौक़ हुआ कि मैं इल्म दीन हासिल करूं और इल्म नबी हासिल करूं। आपकी आइडियल शख्सियत कौन है पूरी दुनिया में? आपको आलमी सतह पे जब आप गौर करें तो कौन सी शख्सियत है जिसको आप आइडियलाइज़ करते हैं? मैंने जो इंसानियत का एहतराम और सबसे ज़्यादा जो मैंने एक इंसान की जो है आप कह लें भलाई और लोगों में मोहब्बत और भाईचारे का पैगाम, ये सबसे ज़्यादा मैंने अपने वालिद मोहतरम रहमतुल्लाह अलैह से सीखा है।
बड़ा कब्रिस्तान ग़ुलाम अहमदाबाद पहुँचे हैं। यहाँ इनके वालिद साहब मदफून हैं, शेखुल हदीस हाफ़िज़ मौलाना मोहम्मद सिद्दीक़ साहब। उनकी कब्र पर फातिहा करने के फातिहा खानी के लिए आए हैं और ये इनका मामूल है कि जब भी इन्हें मौका मिलता है लाजमी हाज़िरी देते हैं अपने वालिद साहब की कब्र में। आइए। डोगर साहब, यकीनन हर शख्स के वालिद उसके लिए आइडियल भी होते हैं और उसके मोहब्बतों का महवर भी होते हैं। मेरे वालिद रहमतुल्लाह अलैह एक जय्यद आलिम दीन और शेखुल हदीस होने के साथ साथ वो एक शफीक वालिद भी थे। उन्होंने हमारी हर मौके पर तरबियत की, हमें खुशी का भी बतलाया, हमें गमी का भी बतलाया, हमें मुआशरे के रहन सहन के मुतल्लिक़ भी बतलाया। हर मौका पर हमारी तरबियत की और आज मैं समझता हूँ मैं जिस मकाम पे हूँ जो उनकी दुआओं का नतीजा है, उनकी शफ़क़त का नतीजा है। तो अल्लाह ताला ने उनको बेबहा उलूम अता फ़रमाए थे। कुरान के हाफिज़ थे, मुफस्सर थे, मुहद्दिस थे, हदीस के आलिम थे और शेखुल अरब वल अजम हज़रत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह के वो मुरीद ख़ास थे और आप ही से उन्होंने इल्म हदीस भी पढ़ा है। उनकी तरबियत जो है वो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमें वहाँ उस मकाम पर ले गई है जहाँ पे बहुत से लोग नहीं पहुँच पाते। और वो अक्सर फरमाया करते थे कि बेटा जो मैं तुम्हें उलूम दे रहा हूँ मेरे बाद ये ख़त्म हो जाएंगे। तो यकीनन वो एक बहुत बड़ी हमागीर शख्सियत थे और अजीम वालिद थे। मौलाना तारक जमील साहब के हवाले से मालूम हुआ है कि उनके भी उस्ताद थे वो आपके वालिद गिरामी। बिल्कुल, मौलाना तारक जमील साहब ने हमारे यहाँ मदारस में दौरा हदीस फ़ाइनल ईयर जिसे आम यूनिवर्सिटियों में कहा जाता है, तो हमारे यहाँ दौरा हदीस होता है। तो दौरा हदीस के जो असातिज़ा होते हैं उनको उस्तादुल हदीस भी कहा जाता है और जो बुखारी शरीफ पढ़ाते हैं उनको शेखुल हदीस कहते हैं। तो हमारे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह से उन्होंने हदीस की किताबें जामे रशीदिया साहिवाल में पढ़ी थी और इसलिए मौलाना हमेशा उनका एहतराम भी करते हैं। और हज़रत वारिस साहब रहमतुल्लाह अलैह का जनाज़ा भी इसी कब्रिस्तान में जनाज़ा गाह में मौलाना तारक जमील ने ख़ुद पढ़ाया था। ख़त्म नबूव्वत के हवाले से आपने बहुत काम किया है। ख़त्म नबूव्वत के हवाले से काम करते हुए आपको क्या महसूस होता है? क्या बहुत ही एक डिफरेंट तासर मिलता है, इंसान को बहुत खुशी होती है कि वो एक बहुत ही एक आला मकसद के लिए काम कर रहा है? हमारे लिए फ़ख्र और एज़ाज़ की बात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूव्वत की चौकीदारी और उसकी नौकरी है। इससे बड़ा तो एज़ाज़ दुनिया में हो नहीं सकता कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूव्वत के चौकीदार हैं, नौकर हैं और हम उस नबूव्वत के पहरादार हमें बनाया गया है। जो अल्लाह ताला कहते हैं कि आप मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तो जिस नबूव्वत की बशारत अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी और आपको खातमुन नबिय्यीन बनाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया, उस ख़त्म नबूव्वत की चौकीदारी करने का मज़ा भी और है और उससे बड़ा एज़ाज़ भी कोई नहीं। मुस्लिम लीग नून फैसलाबाद के नायब सदर आसफ़ मुबारक की रहायशगाह पर पहुँचे हैं। यहाँ कायद डे के हवाले से एक केक काटा जाएगा, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सालगिरह और मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सालगिरह का केक। आइए। मुस्लिम लीग नून सिटी के नायब सदर आसफ़ मुबारक की रहायशगाह पर उनके सियासी डेरे पर आज कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह बानी पाकिस्तान और मुस्लिम लीग नून के सरबराह और उनके सरपरस्त आला साबिक़ प्राइम मिनिस्टर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सालगिरह का केक काटा गया। इस मौका पर मुख्तलिफ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मौजूद हैं, उनसे कुछ तासरात लेते हैं। हाफ़िज़ अमजद साहब आपके साथी हैं, इनके हवाले से कुछ फरमाइएगा। हाफ़िज़ अमजद साहब
جو ہیں یہ انتہائی ملنسار، انتہائی شفیق انسان ہیں، اور یقین مانیے گا سیاست کے اندر صبح شام لوگوں سے رابطہ رہتا ہے، اور باشمول میرے ہم لوگ کسی نہ کسی جگہ پر آ کر کوئی لگی لپٹی سے بھی کام لے لیتے ہیں، کوئی کمپرومائزنگ پوزیشن پر بھی آ جاتے ہیں، مگر یہ ہمارا بڑا بھائی اس طرح کا جو ہے صاف گوئی والا انسان ہے کہ جو بات کہنی ہے منہ پر کہنی ہے، اور مروت اور پیار کوٹ کوٹ کر اس انسان کے اندر بھرا ہوا ہے۔ حاجی اکرم انصاری صاحب ڈویژنل صدر پاکستان مسلم لیگ نون، وہ بھی موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ علماء و مشائخ ونگ کے جو صدر ہیں مسلم لیگ نون کے، حافظ امجد صاحب، ان کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے؟ جہاں تک حافظ امجد صاحب کا تعلق ہے، میرے یہ بہت ہی پرانے دوست بھی ہیں، ساتھی بھی ہیں، اور جب سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے علماء ونگ پاکستان مسلم لیگ نون کے شہر کے بنے ہیں، تو انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے بھی ایک بڑی جان ڈالی ہے۔ مسلم لیگ نون کے بہت ہی فعال پریزیڈنٹ شیخ اعجاز ایم پی اے ہمارے سابق ایم پی ہیں، اور فیصل آباد کی مسلم لیگ نون کی جان تصور کیے جاتے ہیں، ان سے بھی کچھ جانتے ہیں، بڑے ان کے ہمدم دیرینہ ہیں۔ آج بیسیکلی تو یہ سالگرہ کا کیک ہے قائد اعظم محمد علی جناح کا، اور مسلم لیگ نون کے سابق پریزیڈنٹ اور سرپرست اعلیٰ سابق پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف کی سالگرہ کا۔ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم نے یہ غنیمت جانا کہ کچھ جو مسلم لیگ نون کے جو بہت سے رہنما یہاں جمع ہیں، ان کی اپنے ایک ساتھی کے بارے میں جو ویوز ہیں وہ بھی جان سکیں۔ شیخ صاحب کچھ فرمائیے۔ حافظ امجد صاحب جو ہیں وہ ماشاءاللہ بڑی ایک ہمارے فیصل آباد کی عظیم روحانی شخصیت کے بیٹے ہیں۔ ان کے والد محترم حافظ محمد صدیق صاحب، وہ ان کی جو دینی خدمات ہیں وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کارپوریشن کے سیکرٹری اطلاعات میاں اجمل موجود ہیں، کچھ ویوز ان کے بھی ہوتے ہیں۔ میاں صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اپنے اس ساتھی کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، بلا شبہ میرے ان سے 2-3 رشتے ہیں، ایک پارٹی کا، اور میرے والد محترم مولانا اللہ بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے والد محترم حافظ صدیق صاحب نے تحریک ختم نبوت میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ ہمیں اس بات کا شرف حاصل ہے کہ ہم ان کی اولاد ہیں، اور حافظ صاحب کا ایک خاصہ یہ بھی ہے کہ اتحاد بین المسلمین کے یہ نہ صرف داعی ہیں بلکہ ہمارے علماء مشائخ ونگ میں بھی انہوں نے تمام مکاتب فکر کو نمائندگی دی ہے، اور شہر میں بھی اللہ کی رحمت سے ہر مکتبہ فکر میں یہ یکساں مقبول ہیں، اور پارٹی میں جب سے آئے ہیں پارٹی میں ایک نئی روح پھونک دی انہوں نے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ ہمت اور ترقی دے۔ شکریہ۔ معروف تاجر رہنما کاروباری شخصیت خواجہ شاہد رزاق سکہ کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں، ان سے کچھ کاروباری امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ آئیے۔ خواجہ شاہد رزاق سکہ فیصل آباد کی بہت بڑی شخصیت، کاروباری حلقوں کے حوالے سے کاروباری جو بزنس پالیٹکس ہے، ٹریڈرز پالیٹکس ہے، پورے پاکستان میں ان کا ایک بہت بڑا نام اور مقام ہے۔ ان سے کچھ جانتے ہیں کہ وہ حافظ امجد صاحب کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کیونکہ ان کا بہت گہرا ریلیشن ہے، بہت تعلق ہے، تو ان کے ویوز بہت میٹر کرتے ہیں۔ خواجہ صاحب کچھ ارشاد فرمائیے گا۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو، حافظ صاحب کو اور تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں کہ آپ میرے یہاں تشریف لائے۔ جہاں تک حافظ صاحب کا تعلق ہے، یہ مجھے اپنے والد صاحب کی طرف سے ملے، کیونکہ ان کے والد صاحب جو ہیں میرے والد صاحب کے بہت درینہ دوست تھے، اور ان کے والد صاحب شیخ الحدیث مولانا صدیق صاحب نابینا تھے، اور انہوں نے ان کی بڑی اچھی تربیت پھر بھی کی، اور فیصل آباد پہلے ساہیوال میں شیخ الحدیث تھے ایک مدرسے میں، پھر فیصل آباد میں یہ اپنا مدرسہ ہے جناح کالونی ام المدارس گلبرگ میں،
वहाँ भी तकरीबन 35-36 साल उन्होंने जो है हदीस का और फ़िक़्ह का दर्स दिया। तो एक दिन हाफिज़ साहब के वालिद साहब मुझे कहने लगे कि यार मुझे समझ नहीं लगती कि इसका हाथ में किसके हाथ में दूँ। तो फिर उन्होंने थोड़ी देर बाद सोच के कहा कि मैं आज से इसका हाथ आपके हाथ में दे देता हूँ। वाह। उस वक़्त से हमारी जो है ये सिलसिला चल रहा है और ये बहुत मुखलिस, दीनदार और कमिटमेंट को पूरा करने वाले हैं। और इन्होंने, आप समझ लें कि मेरा इनका जो रिश्ता है उस्ताद शागिर्द का रिश्ता है। इन्हें मैं ताजर पॉलिटिक्स में अपने साथ लेके आया और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने अपना मकाम बनाया और लोगों को अपना गर्विदा किया। और आज ये स्टेज में है कि पूरे मुल्क में ताजरों के अलावा जो मुतअद्दा कौंसल है अपना उलमाए कराम की, उसके एडिशनल जनरल सेक्रेटरी भी हैं। और इसके अलावा ये मुख्तलिफ मदारिस के साथ इनकी अटैचमेंट है और अपनी मस्जिद भी है जिसमें ये माशाल्लाह जुमा भी पढ़ाते हैं और तकरीबात जो होती हैं दीनी हवाले से वो भी करते हैं। और मैं समझता हूँ कि हाफिज़ साहब जो हैं वो इल्म का ख़जाना है। सिक्का साहब के अलावा भी कुछ हाफिज़ साहब के हमदम देरीना, कुछ दोस्त, कुछ साथी, रफ़ीक बैठे हुए हैं, उनके भी तासरात लेते हैं। कुछ कहिएगा जी। हाफिज़ अमजद साहब से हमारी को 10-15 साल पहले मुलाकात हुई है जी। अब तो हम एक भाइयों जैसा रिश्ता हो गया है। इंशाअल्लाह अच्छे आदमी, आलिम दीन है। इनके वालिद साहब का एक मुकाम था, नाम था। इसके बाद इन्होंने भी मेहनत की, अपना एक नाम और मुकाम बनाया ताजर बरदरी में भी और अपना उलमा इकराम ने भी। हमारी दुआ है ये और तरक्की करें, अल्लाह ताला इनको आगे जाके आसानी वाला मामला फरमाए। ये हमारे हाफिज़ साहब अमजद साहब हमारे दरीना दोस्त हैं। इनके वालिद साहब बहुत ग्रेट आदमी थे, अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह दे। वो एक इल्म का ख़जाना थे। नबीना होने के बावजूद जो इनकी वालदा ने इनकी तरबियत की है, अल्लाह ताला उन्हें सेहत ज़िंदगी दे। मैं समझता हूँ कि ये हाफिज़ अमजद के लिए एक बहुत बड़ा इनाम है। हाफिज़ साहब हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं और माशाल्लाह ये अमन कमेटी के मेंबर भी हैं। सबसे ख़ास खुसूसी तौर पे ये बहुत बड़े आलिम दीन जो हमारे मौलाना सिद्दीक़ साहब उनके बेटे थे, वो बड़े शफीक थे और उनके ये बरखुरदार हैं माशाल्लाह। महमूद आलम जट साहब, आप हाफिज़ अमजद साहब के बारे में कुछ फरमाएंगे। इनका जो वास्ता था वो ख्वाजा साहब के वजह से मेरे पास आए हैं। मैं एक तकरीर थी घंटा घर में, तो इन्होंने कहा जी इनकी तकरीर करवा देना। इन्होंने मुझे इनको भेजा मेरे पास पहली दफ़ा ये आए हैं फैसलाबाद में। तो जब ये आए हैं तो ये बुलूंग बच्चा ही था, ये हमारा बच्चा है। अब भी, पहले भी बच्चा था, अब भी बच्चा है ये, और बच्चा ही रहेगा ये। और इन्होंने जब तकरीर की ना अपनी, तो जितना मजमा था इन्होंने लूट लिया। ये बड़ी सबसे पहली तकरीर घंटा घर करवाई मैंने, तो इन्होंने वो मजमा सारा ये अपनी तरफ खींच लिया। ये मौलवी कहाँ से पकड़ के लाया अभी तू? मैंने कहा मुझे तो सिक्का साहब ने भेजा है, तो ये उन्होंने लाया, ये पता नहीं कहाँ से आया है। फिर बाद में मुझे पता चला इनके वालिद साहब साहिवाल में, जो कि आपको सारी डिटेल इनको बताई है। और अब सिक्का साहब ने इनका जो इनका दर्जा था ना नीचे का, ऊपर ले गया। मरकज़ी अंजुमन गुज्जरां पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद अशरफ गुज्जर की रहायशगाह पर पहुँचे हैं, जिन्होंने हाफिज़ अमजद के एजाज़ में एक दावत का अहतमाम कर रखा है। आइए आपको लिए चलते हैं। चौधरी मोहम्मद अशरफ गुज्जर एक मरंजा शख्सियत के मालिक हैं, अंजुमन गुज्जरां पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी हैं। इनसे जानते हैं कि आज इनकी अपनी ही बरादरी के एक आलिम दीन भी हैं, सियासतदान भी हैं, हाफिज़ मोहम्मद अमजद साहब। उनके हवाले से ये बहुत ज़ाती तौर पे बहुत कुछ जानते होंगे।
ہم کوشش کریں گے کہ ویوز ان کے لیں اور جانیں کہ یہ کیا کہتے ہیں حافظ صاحب کے بارے میں. جو سب کچھ فرمائیے گا. سب سے پہلے ڈاکٹر صاحب میں آپ کا اور 41 چینل کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری برادری کے ایک عالم دین حافظ محمد صاحبزادہ حافظ محمد امجد صاحب کے ساتھ ایک پروگرام رکھا ہے، اور میری ریکویسٹ پر میرے ساتھ آپ چائے پر یہاں تشریف لائے ہیں. اس کا آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کی تشریف آوری کا، آپ کی ٹیم کا. آپ نے جو کویشچن کیا تھا کہ حافظ امجد صاحب کے بارے میں حافظ امجد صاحب کے بارے میں یہ کہوں گا کہ جیسے کہتے ہیں کہ دریا کو کوزے میں بند کرنا، علم ان کے پاس اسلامی علم اور ہماری برادری کے علم کے حوالے سے ہم انہیں اپنا برادری کا انسائکلوپیڈیا بھی کہتے ہیں. اور اسلامی علم کے بارے میں ہم جب بھی کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہو دین کے بارے میں یا اس سے متعلقہ کوئی اور بھی، تو حافظ صاحب سے ہم ہمیشہ رہنمائی لیتے ہیں. حافظ صاحب ہمارے انتہائی ہی مخلص اور کہہ لیں کہ بہت پسندیدہ عالم دین، بلکہ ان کے والد صاحب مولانا حافظ محمد صدیق صاحب، ہم تو ان کا چہرہ ان میں سے نظر آتا ہے ہمیں، کیونکہ وہ ایک پاکستان کے بہت بڑے عالم دین تھے. اللہ تعالیٰ انہیں غنی کی رحمت فرمائے. حافظ امجد صاحب انکل ہیں ہمارے، اور انکل سے ماشاءاللہ بڑا پیار ہے. انکل بہت اچھے ہیں، ہمیشہ دینی راستے پہ بھی بڑا اچھا انکل نے ہمیشہ گائیڈ کیا ہے، اور دنیاوی راستے پہ بھی برادری میں بھی ماشاءاللہ انکل کا بہت اہم کردار ہے. حافظ امجد صاحب کا تعلق ایک دینی گھرانے سے ہے، اور میں گزشتہ تقریباً کوئی 20 سال سے زیادہ عرصے سے ان سے جانتا ہوں. حافظ صاحب کے والد صاحب شیخ الحدیث تھے، اور ماشاءاللہ انہوں نے اپنا علم پوری طرح منتقل کیا ہے اپنے بیٹے میں. اور حافظ صاحب بڑے مخلص دوست ہیں، ہماری اکثر ہفتے میں 1-2 بار ان سے سیٹنگ ہوتی ہے، اور دنیاوی لحاظ سے بھی اور دینی لحاظ سے بھی. حافظ صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں. کبھی کبھی ہمارے آپس کے اندر دینی معاملات کے اندر کئی بات ہوتی ہے، ہم مشورے سے ہوتی ہے، مشورے کر لیتے ہیں کہ یہ بات صحیح ہے، یہ بات صحیح ہے نہیں ہے. اگر دونوں باتیں صحیح ہیں تو ان میں سے مناسب بات کون سی ہے، تو اس لیے مشورے کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں. ان کے والد صاحب جو تھے مولانا صدیق صاحب، وہ ہمارے استادوں کے بھی وہ استاد تھے. حافظ صاحب، آپ کے حوالے سے اتنے خوبصورت الفاظ کہے گئے، آپ اپنے دوستوں کے ان جذبات کے جواب میں کیا کہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب، میں یقیناً یہ میرے بھائی ہیں، ہم 24 گھنٹے اکٹھے رہتے ہیں، اور یہ میرے فیملی ممبرز بھی ہیں، اور یہ میرا اٹھنا بیٹھنا، میرا بول چال ان کے سامنے ہے. تو میں بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے میری خامیوں پر پردہ ڈالتے ہوئے میری خوبیاں ہی بیان کی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. یہ میرے بازو بھی ہیں. جو آپ بات کر رہے تھے کہ عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ سیاست دان، تو میں یہ سمجھوں گا کہ یہ میرے دوست ہیں، یہ میرے بھائی ہیں. ان کی وجہ سے ہم سیاست میں آئے ہیں. تو جب گھر میں سے سپورٹ ملتی ہے کسی آدمی کو، تو یقیناً وہ پھر باہر نکل کے نعرہ بھی لگا دیتا ہے اور بڑک بھی لگا دیتا ہے. تو یہ وہ بھائی ہیں جن کی بہا پہ آپ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہاں عزت بھی دی ہے اور یہ مقام بھی دیا ہے. میں ان بھائیوں کا مشکور ہوں. آج بھی یہ کافی دیر سے انتظار میں رہے اپنی مصروفیات ختم کر کے، اور کوئی بوجھ محسوس نہیں کر رہے تھے. بڑے خوش تھے کہ فیصل آباد کا ایک بڑا چینل ہے سٹی 41، ڈوگر صاحب تشریف لائیں گے تو اس پروگرام میں شریک ہوں گے. تو میرے پاس تو سوائے اللہ کا شکر ادا کرنے کے اور اب اللہ کے آگے سر بسجود ہونے کے اور ان بھائیوں کے مشکور ہونے کے تشکر کے الفاظ ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اپنی شیان شان اجر عظیم عطا فرمائے. یہ میری بھائی بھی ہیں، میری قوت بھی ہیں، میری طاقت بھی ہے. ناظرین، یہ تھے حافظ محمد امجد، صاحبزادہ حافظ محمد امجد. یہ مسلم لیگ نون فیصل آباد کے علماء مشائخ ونگ کے صدر ہیں اور مرکزی ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہیں علماء کونسل پاکستان کے. آج بھرپور دن ان کے ساتھ گزارا ہے. ان کی مصروفیات آپ نے دیکھیں اور ان کے خیالات آپ نے سنے. یقیناً آپ کو پسند آئے ہوں گے. اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.